जिस मुआशरे के अंदर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को मबऊस किया गया, उस मुआशरा कितना तनज़्ज़ुल का शिकार था, उस मुआशरे की कैफियत क्या थी, उस मुआशरे के हालात क्या थे। मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ उन चीज़ों को बयान करना। अरब हर तरह के टूने व टोटके आजमाया करते थे और उनके बाअसर होने पर कामिल यकीन भी रखते थे। टूने टोटके और तोहम परस्ती ने उनके जहनों को बड़ा गंदा कर दिया हुआ था, यहाँ तक कि ये खुशी और गम हर मौके पर इनका इस्तेमाल करते हुए नजर आते थे। शगुन लेने में भी उनका निहायत मजबूत एतकाद था कि जब कोई मुसीबत या तबाही उन पर नाजिल होती तो पत्थर की छोटी कंकरियां पर कुछ पढ़कर फूंकते थे और ऐसा करने से उनकी मुसीबत दूर होने की तवक्को रखते थे। जानवरों के आने और बोलने से भी नेक और बदशगुनी लिया करते थे। मसलन अगर कोई जानवर किसी शख्स के बाएं तरफ से दाएं की तरफ का रास्ता काट जाता तो उसको नेक शगुन समझते थे अरब, और उसको वो अरब सानेह कहते थे। लेकिन अगर कोई दाएं जानब से बाएं की तरफ चला जाता, रास्ता कोई काट जाता जानवर, तो अरब उसको बदशगुनी समझते थे और उसको जारिह कहते थे। अरब के त्यौहार किसी न किसी बाजार के नाम पर मंसूब होते थे, जिनके कायम होने के अय्याम मखसूस थे और इसलिए उन्हीं के नाम पर मशहूर हो गए। ये त्यौहार अरब की तिजारत से, जो अरब के इक्तसाद से जुड़ी हुई थी और उसके बाजारों से मरबूत होते थे। किसी भी फर्द, कौम या मुमलिकत की इक्तसादी हालत उसकी इज्तिमाई हालत के ताबे हुआ करती है। मनकूला तफसीलात जो कुतुब तवारीख में बयान हुई हैं के मुताबिक उन बाजारों पर अरबी रंग मुकम्मल तौर पर चढ़ा हुआ था और अरब वहां खरीद व फरोख्त, लेन देन, अक़द व मामलात और हकूक़ व क़ज़ाया भी निपटाते थे। वहां गैर अरबी नज़्म व नसक का दाखिला मुमकिन ही नहीं था। मसलन बाज़ार अकाज़ में हमें ऐसा ही माहौल नजर आता है जो गोया जाहलियत के अरब का एक आईना नुमा है। उसके जरिए हम अरब के उस वक्त के अहवाल जान सकते हैं कि उस वक्त अरब के मामलात और ताल्लुकात किस नहज पर थे, उनका माहौल कैसा था और वो कैसा रहन सहन रखते थे। इसी तरह मक्का और उसके अतराफ में कायम बाजार मजना और जल मजाज में भी यही माहौल, अरबी माहौल नजर आता था और हमें यह भी नजर आता था कि इन बाजारों का रब्त हज बैतुल्लाह से भी बहुत गहरा था, क्योंकि उनका मुकाम और वक्त इनेकाद ऐन वही था जो हज बैतुल्लाह का था। जैसा कि हजरत अहमद इब्राहिम ने भी बयान किया है अपनी किताब के अंदर कि मक्का और उसके अतराफ में जो बड़े बड़े बाजार लगा करते थे उनमें मशहूर तरीन अकाज, मजना और जिल मजाज थे और उनका ताल्लुक हज बैतुल्लाह से भी बनता था, इसलिए कि उनका और हज का वक्त और मुकाम एक ही हुआ करता था। इसका मकसद ये होता था अरबों का कि अरब, चूंकि अरब का जो गैदरिंग है उन्हीं दिनों में मजमा जो है वो बहुत ज्यादा अरब के अंदर रजू करता था, ट्रैवलिंग करता था। तो इसी दौरान में अहले अरब जो है वो उन बाजारों के अंदर त्यौहार मुनाकिद करते थे। उनका मकसद तिजारत को फरोग देना था ताकि जितने ज्यादा लोग आएंगे, जाहिर है उन बाजार से खरीदारी करेंगे तो उससे उनके मुआशी हालात बेहतर होंगे। इन त्यौहारों बाजारों में से खसूसी तौर पर मज़कूरा बाला बाजार मजहबी रसूम और रिवाज के आयनादार होते थे और उन्हीं बाजारों से अरब जाहिली के अफराद अपने अपने रिवाज के मुताबिक जुड़े हुए होते थे। इसी तरीके से अरब के यहाँ अरबों के यहाँ ईदें और अरबों के यहाँ मेलों का रिवाज भी था। जाहिलियत में अरब ईदें भी अपने मखसूस बुतों के हजूर मनाते थे ताकि खुशी और कुर्ब माबूद दोनों हासिल हों। चुनाचे 3 बड़े बुतों की खातिर रख्ते सफर बांधते और उनके कदमों में इज्जो न्याज पेश करके ईद का एहतमाम करते थे, जिनसे मेलों का समा बन जाता था। वो 3 जो मैंने गुज़श्ता वीडियोस के अंदर लात, उज़्ज़ा और मुनात बयान कर दिए हैं कि ये ताइफ के, अहले कुरैश के और अहले मक्का के बुत थे। ये बुत मक्का और मदीना के दरमियान साहिल की जिहत से कदीद पहाड़ के बिलमुकाबिल थे।
इन तीनों बुतों के पास जमा होने के लिए अरबों का साल भर में मखसूस मौसम मुकर्रर कर रखा था। हर पहाड़ी रास्ते से अरब उनका कसद करके आते और काबे की तरह उनकी ताजीम किया करते थे। अहले अरब जाहलियत में अपने त्योहारों, ईदों, जंगों और मेलों में बेहतरीन कपड़ों, फाखिरा लिबास, कीमती शालों और खुशनुमा चादरों को ज़ेब-ए-तन किया करते थे। घुड़सवार घोड़ों पर सवार होकर दौड़ लगाया करते, सखी जुआ खेला करते। जो अहले अरब जिनके यहाँ पैसा ज्यादा था वो अपने पैसे का मसरफ जो है वो जुओं को ठहराते। बच्चे मुख्तलिफ किस्म के खेल खेला करते थे। नौजवान दफे और बाजे बजाते, रज्स के अशार और दीगर अशार गाते जो उन्होंने जंगों के बारे में कहे थे। मसलन बास की जंग के अशार जो हमें कुतुब तवारीख में मिलते हैं कि उसका तर्जुमा वो है कि वो तमाम ओहाम व खुराफात जिनसे शिरक परस्त अहले अरब दौरे जahलियत में लर्जा बरंदाम रहते थे और जिनको वो बिज़ात मुअस्सर और मुतसर्रफ समझते थे, उनमें छूत, छात, बदफाली और उन जैसी दीगर चीज़ें शामिल थीं जिनका तिलिस्म हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेइज्जत के बाद तोड़ दिया और ऐलान फरमा दिया कि उनकी कोई असल नहीं। चुनाचे इस एक हदीस मुबारका में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, न छूत है, न बदफाली है, न पेट में भूख का सांप है, न मुर्दा की खोपड़ी से परिंदा निकलता है। इब्ने माजा ने भी इसी रिवायत को नकल किया है, जिससे वाज़ेह हुआ है कि अहले अरब में ये खुराफात राइज थी, जिस वजह से इन्हें बातिल करार दिया। इसी तरह दर्ज झैल चंद अहादीस में मज़कूरा खुराफात के बतलान से वाज़ेह होता है कि अहले अरब में ये खुराफात बतौर रस्म और रिवाज के मुरव्वज थी, जिनको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यकसर बातिल करार दिया। चुनांचे एक और सहाबी से मरवी रिवायत में मनकूल हुआ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, परिंदों की बोली से फाल देना, उनके उड़ने से फाल देना और कनकरी फेंक कर या खत खींचकर हाल बताना शैतानी काम है। अब यहाँ हमें गौर व फिक्र करना चाहिए कि क्या आज का हमारा मुआशरा भी कहीं इन्हीं चीज़ों की तरफ तो नहीं जा रहा। हम भी नजूम की तरफ पलट रहे हैं जैसे कदीम अरब के जोहला थे। एक और सहाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद नकल करते हैं कि फाल निकालना शिरक है। फिर इसी सहाबी ने कहा कि हम में से हर एक को वहम ही हो जाता है, लेकिन अल्लाह उसको तवक्कल से दूर फरमा देता है। इसी तरह गौल के मुतालिक अरबों के मुतक़दात ये थे कि वो लोगों के मुतालिक शक्लें अपना कर लोगों को बिलखुसूस मुसाफिरों को डराते और भटका देते थे। ऐसे मुतक़दात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लफ्ज़ से बातिल करार दिया। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला गौल, गौल बयाबानी कुछ नहीं है। इस किस्म के ओहाम अरब में निहायत कसरत से फैले हुए थे, जिन्हें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सराहत और तय्युन के साथ बातिल करार दिया। मसलन सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण को भी लोग अजीमुशान वाक़यात और इनकलाबात की अलामत समझते थे। कमोबेश दुनिया की तमाम कौमों में वो आसमानी देवताओं के ग़ैज़ व ग़ज़ब के मज़हर यकीन किए जाते थे। इसी तरह अरब का ख्याल भी यही था कि जब कोई बड़ा शख्स मर जाता है तो चांद या सूरज में ग्रहण लगता है। इसी तरीके से हमें तारीख में एक वाक़या मिलता है कि 9 हिजरी में इत्तफाक से एक दिन सूरज में ग्रहण लगा और उसी दिन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ। तो लोगों ने ख्याल किया कि सूरज में ग्रहण लगने का सबब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत की वफ़ात है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सुना तो तमाम मुसलमानों को मस्जिद में जमा होने का हुक्म दिया और एक बलीग खुतबा इरशाद फरमाया, जिसमें से इस ख्याल की तरदीद करते हुए इरशाद फरमाया कि कसौफ व खसौफ को किसी के जीने मरने से कोई ताल्लुक नहीं, बल्कि ये अल्लाह तबारक व तआला की निशानियों में से एक है, जिनके जरिए अल्लाह ताला अपने बंदों को खौफ दिलाता है। बस जब तुम उनमें से कोई निशानी देखो तो अल्लाह का जिक्र करो, इससे दुआ और इस्तिग़फ़ार करो।
اسی طرح ان کا یہ خیال تھا کہ سانپ اگر مارا جائے تو اس کا جوڑا آ جاتا ہے اور انسان کو ہلاک کرتا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی بھی نفی فرمائی۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف رکھتے تھے کہ ایک ستارہ ٹوٹا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ضیافت فرمایا کہ جاہلیت میں تم لوگ اس کی نسبت کیا اعتقاد رکھتے تھے؟ لوگوں نے عرض کی، ہمارا یہ اعتقاد تھا کہ جب کوئی بڑا شخص مر جاتا ہے یا کوئی بڑا شخص پیدا ہوتا ہے تو ستارے ٹوٹتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی کے مرنے یا پیدا ہونے سے ستارے نہیں ٹوٹتے۔ عرب شیرخوار بچوں کے سرہانے اس طرح رکھ دیا کرتے تھے جو ان کو ستانے نہ آئے، تاکہ جن ان کو ستانے نہ آئے۔ چنانچہ ایک دفعہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے یہ عمل دیکھا تو اس طرح اٹھا کر پھینک دیا اور فرمایا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان باتوں کو ناپسند کرتے۔ اور یہی چیز آج کل ہمارے گھروں میں بھی رائج ہے۔ اکثر ہمارے ہاں نومولود کے ہاں خواتین اس کے سرہانے پر کینچی یا چھری رکھ دیتے ہیں۔ تو یہ سوچنا ہمیں چاہیے کہ کہیں ہم عرب کے جوہلا کی طرح ان رسموں کو تو نہیں، جن رسموں کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ختم کر دیا تھا، کہیں ہم لوگ وہی چیزیں تو نہیں کر رہے اپنی لائف میں۔ عرب نظر بد سے بچنے کے لیے اونٹوں کے گلے میں قلادہ لٹکاتے تھے، جوتے پہنایا کرتے تھے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ کسی اونٹ کے گلے میں جوتا نہ پہناؤ، اور یہی چیز آج ہمارے معاشرے میں بھی موجود ہے۔ آج ہم بھی اپنے معاشرے کے اندر اپنے جانوروں کے گلے کے اندر، اپنی گاڑیوں کے نیچے، اپنے وہیکلز کے ساتھ، اپنے ٹرانسپورٹ کی چیزوں کے ساتھ ہم لوگ نظر بد کو اتارنے کے لیے جوتے باندھ دیتے ہیں۔ الغرض اسلام کی آمد کے بعد توحید کامل کی تعلیم نے عربوں کے تمام مشرکانہ اوہام و خرافات کو ہمیشہ کے لیے مٹا دیا۔ بظاہر اس دنیا میں بہت سی تبدیلیاں آفتاب و مہتاب کی گردش اور ان کے سبب ہونے والے اختلاف فی موسم کے اثرات سے ہوتی ہیں۔ اس لیے ستارہ پرست قوموں میں یہ اعتقاد پیدا ہو گیا تھا کہ دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے وہ ستاروں کی گردش کے اثر سے ہوتا ہے۔ یہی اعتقاد عرب کے مشرکوں میں بھی پھیلا ہوا تھا، جس کی وجہ سے وہ سورج اور چاند کو سجدہ کرتے تھے۔ آج ہمارے معاشرے میں بھی یہی چیز ہے کہ ہم لوگ بھی اجرام فلکی سے ہی اپنی چیزوں کو تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ بھئی فلاں ستارہ کس پوزیشن میں، فلاں ستارہ، فلاں برج۔ ارے بھیا، یہ چیزیں اسلام کے منافی ہیں۔ اسلام نے اس شرک سے روکا اور کہا، اور رات و دن اور سورج و چاند اس کی نشانیوں میں سے ہیں۔ نہ سورج کو سجدہ کیا کرو اور نہ ہی چاند کو، اور سجدہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے لیے کیا کرو، جس نے ان سب کو پیدا فرمایا ہے، اگر تم اس کی بندگی کرتے ہو۔ اسی طرح وہ زمانہ کو دنیا کے کاروبار میں حقیقی مؤثر جانتے تھے اور وہ کہتے تھے اہل عرب، ہم دنیاوی زندگی کے سوا کچھ نہیں ہیں، بس یہی مرتے اور جیتے ہیں، اور ہمیں زمانے کے سوا کوئی ہلاک نہیں کرتا، اور انہیں اس کا بھی کچھ علم نہیں ہے، وہ صرف خیال و گمان سے کام لے رہے ہیں۔ عرب کے مشرکین بھی اسی طرح بولا کرتے تھے۔ ان کو جب کوئی خلاف توقع تکلیف پہنچتی تو زمانے کی شکایت کرتے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سب سے منع کیا اور فرمایا کہ زمانہ کو گالی نہ دیا کرو، کہ زمانہ خود خدا کا محکوم ہے بے شک۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا کہ خدا ارشاد فرماتا ہے کہ آدم کا بیٹا مجھے تکلیف پہنچاتا ہے کہ وہ زمانے کو برا بھلا کہتا ہے، جبکہ زمانے کا خالق میں ہوں، میرے ہاتھ میں وہ تمام کام ہیں اور میں شب و روز کو تبدیل کرتا ہوں۔ یعنی جن تکلیفوں اور مصیبتوں کا خالق زمانہ کو سمجھ کر لوگ اس کو برا کہتے، حقیقت میں ان کا پیدا کرنے والا خدا ہی۔ عربوں کے ہاں ایک اور بہت زیادہ چیز رواج پا چکی ہوئی تھی۔ عرب غیر خدا کی قسم بہت کھایا کرتے تھے۔ شرک کی ایک نہایت ہی باریک صورت یہ تھی کہ لوگ غیر خدا کی قسمیں کھاتے تھے۔ بہت حساس موضوع پہ گفتگو کرنے لگا ہوں۔ ہمارے معاشرے میں یہ چیز بہت زیادہ آج پائی جاتی ہے۔ قسم کھانے کے معنی حقیقت میں شہادت کے ہیں، اور جس کی قسم کھائی جاتی اس کو دراصل واقعے کا گواہ بنایا جاتا،
عربوں میں بت پرستی کے رواج کے باعث بتوں اور دیوتاؤں کی قسمیں کھائی جاتی تھی جو صریح کفر تھیں۔ قریش اپنے دیوتا لات اور عزا کی قسمیں کھایا کرتے تھے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے منع فرمایا، لیکن رواج اور عادات کے باعث مسلمان ہونے کے بعد بھی بے اختیار ان کی زبان سے ان کی قسمیں نکل جاتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کی زبان سے لات و عزا کی قسم نکل جائے تو وہ فوراً لا الہ الا اللہ کہہ دے، وہ گویا اس کفری کلمہ سے رجوع ہے۔ قریش میں باپ کی قسم کھانے کا رواج تھا، اس سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باپ کی قسم کھاتے ہوئے سنا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدا تعالیٰ نے تم کو اس سے منع کیا ہے کہ اپنے باپ کی قسم کھایا کرو۔ جس کی قسم کھانی ہو یا تو خدا کی قسم کھائے ورنہ چپ رہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کا یہ اثر ہوا کہ اس وقت سے آج تک میں نے نہ تو خود اور نہ کسی کے بات دہرانے میں کبھی باپ کی قسم کھائی۔ ماں کی قسم بھی لوگ کھایا کرتے تھے اہل عرب میں، اس سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ اسی طرح کعبہ کی بھی قسم لوگ کھایا کرتے تھے۔ اس پر ایک یہودی نے آ کر مسلمانوں کو طعنہ دیا کہ تم بھی شرک کرتے ہو کہ کعبہ کی قسم کھاتے ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو فرمایا کہ کعبہ نہیں بلکہ کعبہ والے کی قسم کھایا کرو۔ گزشتہ ویڈیو میں نے آپ کے سامنے جو گزارشات پیش کی، ان میں اہل عرب خود کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد سمجھتے تھے اور ان کے دین کے پیروکار جانتے تھے، لیکن وہ بہت سی خرافات اور توہم پرستی کے اندر گھر چکے ہوئے تھے، بتوں کی پوجا کیا کرتے تھے اور بہت سی بدعات ان کے اندر نمو پا چکی ہوئی تھی۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مبعوث ہوئے تو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان توہمات کو، ان بدعات کو، ان رسومات کو ختم کیا۔ اب ہمیں اس چیز کے اوپر غور کرنا ہے کہ کیا انہی بدعات و توہمات میں سے کوئی چیزیں آج ہمارے اندر تو راسخ نہیں ہو چکی؟ اگر ہیں تو ہمیں ہی ان کی اصلاح کرنی ہے۔ والسلام، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔